अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शहजाद और मेरे साथ आज मौजूद नहीं है कमर भाई, उनकी जगह मौजूद है मेरे साथ ये मेहमान आए हुए लाहौर से उस्मान बिन अकबर। ये क्रिकेट के बहुत बड़े फ़ैन हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं और सुनाए? अच्छा, तो ये उस्मान बिन अकबर हैं, ये लाहौर से आए हुए हैं, क्रिकेट के बहुत बड़े फ़ैन हैं। इनकी जो क्रिकेट से मोहब्बत और लगाव है ना, उसका अंदाज़ा आप इससे लगा लीजिए कि जब 2024 T20 वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था ना और साउथ अफ्रीका की टीम हारी थी, इंडिया से हारी साउथ अफ्रीका की टीम थी, हराने वाली टीम इंडिया की थी, लेकिन ये बंदा इधर ना रो के तो इसकी बहुत ही बुरी हालत थी। तो हमने बड़ी मुश्किल से इसको जो है ना वो मनाया कि कोई बात नहीं, अगली दफ़ा साउथ अफ्रीका को ट्रॉफी ले देंगे। तो उसके बाद जो है ना आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी देर तकरीबन घंटे डेढ़ बाद जो है ना ये इसका जो इमोशन थी, जो इसकी वो जो ये डिसहार्ट था, जो ये अपसेट था, वो जो है ना नॉर्मल हुआ था। तो उस्मान बिन अकबर आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। आप सुनाइए। उस्मान बिन अकबर आप ये बताएं कि ये जो पाकिस्तान टीम की हार हुई है न्यूजीलैंड में और पाकिस्तान टीम के पाकिस्तान क्रिकेट के जो हालात जा रहे हैं, इस बारे में आप क्या कहते हैं कि अब पाकिस्तान क्रिकेट बेहतरी की तरफ आ सकती है या नहीं आ सकती, और अगर आ सकती है तो कैसे आ सकती है? देखें शहजाद भाई, अगर टीम के अंदर देखें ना तो हमारा मिडल ऑर्डर सही नहीं है। अच्छा। और बैटिंग चलती है तो बॉलिंग नहीं चलती, बॉलिंग चलती है तो बैटिंग नहीं चलती है। असल में ना था हथियार था हमारा बॉलिंग। जी हाँ, हमारी बॉलिंग काम नहीं कर रही। बैटिंग तो हमारी पहले भी इसी तरह थी, हम 210 पे आउट हो जाते थे, 220 पे 240 पे आउट हो जाते थे, लेकिन हमारी बॉलिंग जो थी ना उसमें दम खम था। हमारी बॉलिंग जो है ना वो 210 230 40 को भी जो है ना डिफेंड कर लेती थी। अब देखें ना शहजाद भाई, जितने तक बाबर आजम पिच पे खड़ा है ना, हम महफूज हैं, हमें कोई डर नहीं है। अगर बाबर आजम आउट होता है तो हमारे पीछे लाइनें लग जाती है। लेकिन आप यूट्यूब पे वीडियो उठा के देखें ना, जो बाबर आजम पे तनकीद हो रही है कि वो बाबर आजम ने जो 50 बनाया ना 58 बालों पे, जी वो कह रहे हैं कि इससे बेहतर था वो 10-20 पे आउट हो जाता, जल्दी 10-20 बनाता ना तो वो 10-20 हमारे किसी काम आ सकते थे, वो 50 हमारे किसी काम नहीं है। देखें शहजाद भाई, वो अपने स्कोर जो है ना अपने ने वो उसने अपने बना के करना क्या है, वो मुल्क का खिलाड़ी है, मुल्क के लिए खेलता है, वो हमारा खिलाड़ी हमारे लिए खेलता है, उस पर तनकीद नहीं बनती है। नहीं देखे ना वो आप देखें कि जिस तरह की अब्दुल्ला शफीक ने और अपना उसने इनिंग खेली है बाबर आजम ने, आप देखें बाबर आजम मतलब सीनियर खिलाड़ी है टीम का है। बाबर आजम को पता है अब्दुल्ला शफीक वो भी सीनियर खिलाड़ी में शुमार होता है, क्योंकि वो पहला दूसरा मैच तो नहीं खेल रहा ना। तो जब उनको पता है कि हमारी बैटिंग में आज से नहीं पिछले 3-4 सालों से मसला आ रहा है कि हमारी मिडल ऑर्डर में कुछ भी नहीं है, हमारे लोअर मिडल ऑर्डर में कुछ भी नहीं है, पीछे कुछ भी नहीं है। तो जब उनको पता है तो उनको चाहिए था, उनके सामने एक टारगेट था, 265 रन का टारगेट था, 42 ओवर थे, 10 विकेटें हाथ में थी, तो वो अपना उनको उधर से चाहिए था कि वो जो है ना मतलब एवरेज लेके चलते हैं 5-6 की कम से कम लेके चलते ना तो आराम से हम मैच जीत सकते थे। लेकिन वो जनाब अब्दुल्ला शफीक भी डॉट बॉलें खेल रहा है, उसके बाद बाबर आजम भी डॉट बॉलें खेल रहा है, उसके बाद बाकी आने वाले खिलाड़ी जो हैं वो भी डॉट बॉलें खेल रहे हैं, और उसके अलावा हमारे जो माशाल्लाह वो अपना नसीम शाह है वो सचिन तेंदुलकर बनने के चक्कर में लगे हुए हैं। वो उन्होंने पिछले मैच में वो जनाब ना 2-4 छक्के मार लिए, 50 बना लिए, तो नहीं तो आज आज नहीं वो खुद को बैट्समैन का समझ रहा है, हम तो नहीं समझ रहे। हमने तो उसको बतौर बॉलर से खिलाया है, लेकिन बॉलिंग की तरफ उसकी तवज्जो ही नहीं है, उसकी सारी तवज्जो थी बैटिंग की तरफ। तो आप कह रहे हैं कि बाबर आजम जो है ना वो बड़े अच्छे 50 कर रहा है, बड़ी अच्छी बैटिंग करता है, ये वो करता है, कैसे यार ऐसे 50 का हमने क्या करना है, अचार डाले? देखे ना पहले बाबर आजम ऐसे ही खेलता था। अच्छा। उससे स्कोर निकल रहे थे, सारे कहते उस पर कोई बात नहीं करता, काफी अर्से स्कोर नहीं है, लोगों ने बातें करना शुरू कर दिए ये अपने लिए खेलता है। वो अपने लिए नहीं खेलता, वो टीम के लिए खेलता है। उसने 50 की है, सही किया। अब मुल्क के लिए खेला, अगर कहते हैं मुल्क के लिए खेलता, वो अपनी मर्जी से खेले ठीक है, अगर वो तुम लोगों की मर्जी से खेले तो फिर आउट होता है, उसको अपनी मर्जी से खेलने दे, उससे सपोर्ट करे ना भाई। असल पाकिस्तान क्रिकेट के हालात जो है ना बहुत खराब हो चुके हैं। देखें ना तो लाइटें हमारा साथ दे रही हैं, लाइटें भी बंद हो जाती हैं। उधर खुशदिल शाह की जो चित्रौल हुई है अफगानी फैंस ने की, आपको पता है? नहीं वो खुशदिल शाह में इतना इंटरेस्ट नहीं हो। हाँ, वो खुशदिल शाह बाउंड्री पे उधर खड़ा था ना, तो अफगानी फैन बाहर बैठे हुए थे, उन्होंने उसको न पता गालियां दी हैं या क्या कहा है। खुशदिल शाह उनके साथ लड़ने गया है, वो 2 थे, ये अकेला था, उन्होंने उसको जनाब पकड़ के न धोया। तो पाकिस्तान क्रिकेट में हाँ पाकिस्तान क्रिकेट में कुछ भी फिलहाल अच्छा नहीं चल रहा।
وہ ٹھیک ہے سٹار ہے ہمارا، لیکن نا اس کا لڑنا بھی غلط تھا. انہوں نے اگر گالیاں دی تھی تو اس کو حوصلے کا صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ دیکھو نا وہ اپنا کوئی اپنی ذات کے لیے تو ادھر نہیں گیا ہوتا نا نیوزی لینڈ، وہ پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے گیا ہوا تھا. تو اب جو بدنامی ہو رہی ہے وہ پاکستان کی ہو رہی ہے نا، خوش دل شاہ کتنی ہو رہی ہے نا. تو پہلے آ رہا ہے پاکستان ٹیم کا کھلاڑی، پھر بعد میں خوش دل شاہ کا نام آتا ہے. جیسے پاکستان ٹیم ہارتے ہیں یہ کوئی نہیں کہتا ہے یہ اس کھلاڑی کی وجہ سے ہارے، اس کھلاڑی کی وجہ سے کہتے ہیں پاکستان ہارے. بالکل بالکل. تو اب دیکھیں نا یہ اب میرے خیال میں تو پاکستان کرکٹ جس جگہ پر پہنچ چکی ہے نا، یہاں سے پاکستان کرکٹ کا فوری طور پہ اٹھنا جو ہے نا بہت ہی مشکل مجھے لگ رہا ہے. وہ اس طرح کہ آپ دیکھیں کل کے میچ میں ہر کھلاڑی جو ہے نا وہ اپنی جگہ بچانے کی جدوجہد میں لگا ہوا نظر آ رہا تھا. کیا ہمارے باؤلر، کیا ہمارے بیٹس مین، کیا ہمارے اوپنر سارے. اب عبداللہ شفیق ہے وہ اپنے 30-40 سیدھے کرنے کے چکر میں تھا. بابر اعظم کے اوپر اپنا پریشر تھا کہ اس کو تقریباً 20 ماہ کے کتنے ہو گئے اس نے سینچری نہیں بنائی. اس نے جو آخری سینچری بنائی تھی نا ایشیا کپ میں نیپال کے خلاف بنائی تھی. کتنے ہاں تقریباً 70-73 اننگ ہو گئی ہیں کہ بابر اعظم نے سینچری نہیں بنائی. تو بابر اعظم کے اوپر بھی پریشر بڑھتا جا رہا ہے. اور جہاں تک جتنی کرکٹ کو میں سمجھتا ہوں نا، میں کہتا ہوں کہ جب سے بابر اور رضوان T20 کے اوپنر بنے ہیں نا، تب سے بابر اعظم کی وہ جو تباہی کا وہ جو اس کی کیریئر کا جو ہے نا ڈاؤن فال شروع ہوا ہے ایسی. کیونکہ جب بابر اعظم کے ساتھ فخر زمان اوپننگ کرتا تھا نا T20 میں، تو تب بابر اعظم کے اوپر پریشر نہیں ہوتا تھا. تب بابر اعظم اپنا ٹائم لیتا تھا سیٹ ہونے کا. اس کے بعد جو ہے نا سیٹ ہونے کے بعد پھر وہ اپنی شاٹیں کھیلتا تھا، کیونکہ دوسرے اینڈ سے اس کے اوپر پریشر نہیں بن رہا ہوتا تھا. دوسرے اینڈ سے فخر زمان جو ہے نا وہ شاٹیں کھیل رہا ہوتا تھا. تو اس وجہ سے نا جو رنز ہے نا وہ بورڈ پہ چل رہے ہوتے تھے، تو بابر اعظم کے اوپر پریشر نہیں ہوتا تھا. بابر اعظم آرام سے اپنی اننگ بناتا تھا. پھر جو ہے نا وہ آپ کو یاد ہوگا یہی بابر اعظم ہے کہ 50-60 بالوں پہ T20 میں سینچری بنا جاتا تھا. اس کے علاوہ ون ڈے میں بھی اس کے اسٹرائک ریٹ اچھا ہوتا تھا. لیکن جب سے بابر اور رضوان کی T20 میں اوپننگ پارٹنرشپ شروع ہوئی، مطلب اوپنر بنے، تب سے بابر اعظم کی جو ہے بیٹنگ ہے نا وہ ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرے اینڈ سے رضوان جو ہے وہ ٹک ٹک کر رہا ہوتا ہے، بابر کے اوپر پریشر بن رہا ہوتا ہے. رضوان آپ کو پتہ ہے تقریباً 35-40 بالیں کھیلنے کے بعد جو ہے نا رضوان شاٹیں کھیلنے شروع کرتا ہے. پہلے ٹک ٹک لگا رہتا ہے، اس کو کوئی فکر نہیں ہوتی کہ کتنا ٹارگیٹ ہے، اس کو کوئی فکر نہیں ہوتی کہ پاور پلے چل رہا ہے، پاور پلے میں ہم نے سکور بنانے ہیں. تو یہ جو ہے نا اپنا بابر اعظم نے اس وقت تو کپتان تھا، بابر اعظم نے سوچا نہیں ہے. بابر اعظم نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک ہے، میں اور رضوان ہم پاکستان کے نمبر 1 اوپنر ہیں، ہمارے بعد پاکستان میں کرکٹ ختم ہے. لیکن اب وہی بابر کے گلے کا پھندا بنتا جا رہا ہے. بابر کا کیریئر جو ہے نا نیچے سے نیچے ہوتا جا رہا ہے. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں شہزاد بھائی، پہلے بات ہم نے کیا ہے پاکستانی ٹیم کی. پاکستانی ٹیم جہاں پہ حال ہے دیکھیں، سب سے پہلے میں محسن نقوی کو مبارکباد دیتا ہوں جو ایشیا کپ کا بنا ہے. اور محسن نقوی کو مینجمنٹ کو چاہیے جس طرح اسٹیڈیم بنانے پہ زور دیا نا، اس طرح ٹیم کو بنائیں، ایک مضبوط ٹیم بنائیں، اس پہ زور دیں. ہمیں مجھے ان سے کوئی امید نہیں ہے کہ یہ ٹیم بن پائے گی، کیونکہ یہ اب عاقب جاوید کی مثال لے لیجیے کہ عاقب جاوید جب کوچ نہیں تھا تو تب کتنی باتیں کرتا تھا. تو اور جب مکمل پراپر کوچ نہیں بنا تھا تو تب اس کے فیصلے دیکھ لیجیے کہ وہ پاکستان کے کرکٹ کی بہتری کے لیے تھے. تو اس نے اپنا ایک شو پیس دکھایا کہ میں جناب پاکستان کرکٹ کو بہت عروج کی بلندیوں پر لے کے جا سکتا ہوں. جیسے جب وہ مستقل طور پہ پاکستان ٹیم کا ہیڈ کوچ بنا، اب آپ اس کے فیصلے دیکھ لیجیے. اب وہ کل رضوان کہتا ہے، اچھا یار ویسے ان کی ڈٹھائی اور بغیرتی کی انتہا دیکھو کہ وہ رضوان صاحب نا جب نئے کپتان بنے تو رضوان صاحب کہتے تھے کہ جب آپ میچ کھیل رہے ہوتے ہیں تو یا تو آپ ون کرتے ہیں یا آپ لرن کرتے ہیں. تو اب وہ اس کو انجوائے کر رہے ہیں. 3-0 سے پاکستان جو ہے وہ سیریز ہار چکا ہے، وائٹ واش ہوا ہے. اور رضوان صاحب جو ہے نا پریس کانفرنس میں کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ہم جیتے نہیں ہیں تو ہم نے لرن کیا. تو ہمارا لرننگ کا پروسیس وہ جاری ہے. تو یہ اب دیکھو کتنا طویل چلتا ہے. نہ تو ہم اپنے ملک میں جیت پا رہے ہیں، نہ ہم اوے جیت پا رہے ہیں، نہ چھوٹے ٹورنامنٹ میں جیت پا رہے ہیں، نہ بڑے ٹورنامنٹ میں جیت پا رہے ہیں. تو ہم لرن کر رہے ہیں اور مجھے امید ہے کہ ہم رضوان کی کپتانی میں نہ لرن نہیں کریں گے، ہم جو ہے نا جیتنے والے نہیں ہیں. تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ کوئی انسانیت ہے؟ یہ کوئی اچھا ٹھیک ہے. آپ سنیں شہزاد بھائی، اب دعا ہے پاکستانی کرکٹ ٹیم کی تو اس میں بہتری آئے، مزید ترقی کرے. بہتری کے لیے نا مشکل فیصلے لینے پڑیں گے، مشکل فیصلے آپ دیکھیں نا جو بھی ہوگا آگے فیوچر میں دیکھتے ہیں. لگ تو نہیں رہا لیکن عثمان بھائی وہ دیکھیں نا، عثمان بھائی 2023 کا ورلڈ کپ ہمارے، جنہوں نے کہا ہم آپریشن کریں گے، ہیں وہ سرجری کریں گے، وہ سرجری نہیں ہوئی
क्योंकि डॉक्टर ही दस्तयाब नहीं है। फिर 2024 T20 वर्ल्ड कप हारे, फिर उन्होंने कहा जी हम सर्जरी करेंगे, वो सर्जरी नहीं हुई। बाबर भी खेल रहा है, रिजवान भी खेल रहा है, शाहीन भी खेल रहा है, नसीम भी खेल रहा है, हारिस रऊफ भी खेल रहा है। दुआ है पाकिस्तानी टीम की, हाँ जी, मजीद बेहतरी है। लेकिन जहाँ तक रिजवान की बात है ना, हाँ जी, मुझे लेकिन रिजवान को इतनी थकी हुई क्रिकेट नहीं खेलनी चाहिए। इंतहा का मुनाफिक बंदा है, मैं कहता हूँ इंतहा का मुनाफिक बंदा। लेकिन रिजवान भाई को भी चाहिए, जो उसने छक्के आखिर पे मारने होते हैं ना, हाँ, वो पहले मारे, वो जब शुरू से ही आते हैं। और दूसरा यार वो देखो, तो मैं तो कहता हूँ रिजवान के पास शॉट ही नहीं है। बाबर आजम को वो सिंगल निकालने नहीं आते, अब्दुल्ला शफीक को सिंगल निकालने नहीं आते। जो सिंगल प्लेयर नहीं निकाल सकता वो प्लेयर ही नहीं है। छक्के मारना, रिजवान को चाहिए जो आखिर पे छक्के मार रहे हैं, वो पहले छक्के मार ले, टीम का पावर प्ले के अंदर बेस्ट स्कोर करे। और जहां तक बाबर आजम की बात है, बाबर आजम हमको वन डाउन आना चाहिए T20 के अंदर। अगर साइम अयूब आ जाए, और लेकिन मुझे साइम आ जाए। बाबर भाई, बाबर T20 का प्लेयर था। बाबर मैं कहता हूँ कि T20 का प्लेयर था, लेकिन बाबर ने अब अपनी T20 में अपनी जगह नहीं छोड़ी। अब T20 में बाबर जो है ना टीम से बाहर है, तो मैं तो कहता हूँ बाहर ही रहे। नहीं शहजाद, देखना अगर आप बाबर आजम और रिजवान को निकालेंगे, तैयब ताहिर को ले आएंगे, सलमान अलिया को ले आएंगे, फिर लेके किसको आएंगे ये भी तो बताओ। उनको लाने की जरूरत ही नहीं है भाई, तैयब ताहिर को लाने की जरूरत ही नहीं है। तो फिर उनकी जगह कौन मेरी बात सुनो ना, साइम अयूब और फखर जमान ओपनर, उसके अलावा हसन नवाज, वो उसने एक सेंचुरी बनाई है और जो उसको प्रोटोकॉल मिला है। जैसे यार हमारी वो कोई दुनिया की इंतहा की थिकर टीम थी, तो उसका वो प्लेयर था, उसने सेंचुरी बना ली है, तो जो उसको प्रोटोकॉल मिला है, तो जो जनाब वो आया है, तो क्या कहते हैं इस्तकबाल हुआ है। तो हसन नवाज मेरे हिसाब में तो उसकी फिलहाल जगह टीम में नहीं बनती, उसको डोमेस्टिक खेलनी चाहिए। इसके अलावा मैंने देखा ना, सेंचुरी मारे ना, हर बॉल पे लामे मारा था, लेकिन ज्यादातर फ्लॉप ही होगा। हाँ, रिजवान और बाबर जो है ना वो साइड पे, उसके अलावा साइम अयूब और फखर जो है ना वो T20 के ओपनर, और वन डाउन पे आ जाएगा मोहम्मद हारिस। आगा सलमान ठीक है, वो बहुत कप्तानी भी उसकी मेरे हिसाब से ठीक है, और मेरे हिसाब से वो T20 का प्लेयर भी पहले हम कहते थे कि भाई वो T20 का प्लेयर नहीं है, लेकिन उसने अपने आप को प्रूव किया है, उसने अपने आप में तब्दीली लाई है और उसने करके दिखाया है, तो वो T20 का कप्तान होना चाहिए। तो और कुछ आप कहेंगे? और मेरे ख्याल T20 का और आप कुछ कोई आइडिया बताएं अपने ज़हन के मुताबिक कि पाकिस्तान क्रिकेट किस तरह जीत के ट्रैक पर आ सकती है, किस तरह पाकिस्तान क्रिकेट में बेहतरी आ सकती है? अब बात T20 का कप्तान जो है ना, कप्तानी हर बार तब्दील नहीं होती। रिजवान को भी रहने दे, हमने PSL में भी देखा अच्छे कप्तान है, एक दफ़ा रिजवान को भी रहने दे। और जहाँ तक बाबर आजम की मैं बात करता हूँ ना यार, रिजवान को कैसे रहने दें? रिजवान जो है ना, कल खुद उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, उसने कहा है कि मेरे अख्तियार में कुछ भी नहीं है। जब उसके अख्तियार में कुछ नहीं है तो फिर वो शो पीस कैप्टन है, उसको साइड पे लगाए। कोई बात नहीं, ये क्रिकेट है, पार्ट ऑफ गेम है, लेकिन ऐसे भी नहीं होना चाहिए बिल्कुल लॉस ही हो। भाई मेरी बात सुनो ना, जब टीम ने हारना है ना, तो सारी तनकीद होनी है कप्तान पर। जी हाँ, जी हाँ। तो कप्तान टीम सेलेक्ट करने का उसके पास अख्तियार ही नहीं है, तो फिर क्या पार्ट ऑफ टीम है? नहीं, अभी ये टाइम भी नहीं है। फिर कप्तान मेरे हिसाब से फिर कप्तान बोलेगा मुझे समझने में वक्त चाहिए, मैं डिसीजन ये लूंगा वो लूंगा, ऐसे अभी कप्तान चेंज। मेरे हिसाब से तो T20 की तरह ना आगा सलमान को वनडे का भी कैप्टन बना। हाँ, तो अच्छा सलमान मेरे हिसाब से वो कर सकते हैं। और कुछ ये जो ना, अगर पाकिस्तान क्रिकेट को बेहतर करना है तो ये सिफारशी जो टोले है ना, ये शाहीन जिस तरह टीम में आता है, या जिस तरह शादाब टीम में आया है, या जिस तरह हारिस रऊफ टीम में खेल रहा है, या नसीम शाह खेल रहा है, ये इन बंदों से ना जान छुड़ानी चाहिए। जो जिन के पीछे सिफारिश है ना, उनको साइड में लगाएं और मेरिट पर प्लेयर जो है ना, मेरिट पर सिलेक्शन करें। हमारे ये जो खिलाड़ी अपना बाहर जाके परफॉर्म नहीं कर पा रहे, नए खिलाड़ी क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि इसमें भी कसूर इनका ही है। ये जो पुराने बाबे चल रहे हैं ना, रिजवान, बाबर, शाहीन, क्योंकि बाबर कप्तान रहा है 5 साल, उसने क्या टीम बना के दी है, वो किसी को आगे आने नहीं देता था। तो वो जनाब वो रिजवान और बाबर अपने 50 सीधे कर रहे होते, अपनी एवरेज सीधी कर रहे होते थे, तो आज पाकिस्तान क्रिकेट का बेड़ा गर्क करके उन्होंने रख दिया है। अगर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के अंदर कैप्टन तो मेरे ख्याल नहीं होना चाहिए, और कैप्टन होने नहीं चाहिए, काम होगा ना मेरिट कैप्टन होने नहीं चाहिए। कैप्टन मतलब चेंज नहीं होना चाहिए। अच्छा, चेंज नहीं होना चाहिए। जी हाँ, ठीक है। मेरिट पे अगर काम होगा ना, तो पाकिस्तानी टीम के अंदर बहुत ज्यादा रिजल्ट अच्छे आएंगे, रिजल्ट अच्छा आएगा। मैं तो कहता हूँ नया कप्तान, नई टीम हो, तो ये जो है ना 1-2 साल बाद जो है ना हमें मुश्किल बर्दाश्त करनी पड़ेगी, हम हारेंगे, उसके बाद हम टीम के अंदर देखना चाहिए। अगर बाबर आउट हो जाए ना, बाबर के अलावा बाकी भी प्लेयर हमें देखने चाहिए। बाबर आउट हो जाए तो टीम का हाल बहुत ज्यादा बुरा हो जाता है, पीछे रहने लग जाती है। मेरी बात सुनो, अब बाबर, आप कह रहे कि बाबर आउट हो जाए, बाबर आउट हुआ है, बाबर ने और अब्दुल्ला शफीक ने जो है ना प्रेशर बना दिया था। वो प्रेशर जब इतना ज़्यादा बन चुका था, डॉट बॉलें खेल खेल के,
تو اس کے بعد جب نئے کھلاڑی آئے ہیں تو ان کے پاس وہ مطلب بالیں جو ہے کم رہ گئی تھی, اسکور زیادہ تھے, تو اب ان بیچاروں نے تو ان کے پاس تو سیٹ ہونے کا ٹائم نہیں تھا, انہیں تو آتے ساتھ ہی مطلب 2-4 بالوں کے بعد جو ہے نا رسک لینا تھا, وہ رسک میں پھر آؤٹ ہونے کا چانس ہوتا ہے. پھر وہ جس طرح کی نیوزی لینڈ نے بالنگ کی ہے, جس طرح کا وہ ادھر کا ماحول تھا, وہ ہمارے نئے کھلاڑی ادھر کس طرح آتے ساتھ ہی 2-3-4 چھکے لگا سکتے ہیں, یہ بہت مشکل ہوتا ہے. تو شروع سے ہی نا مطلب جس طرح وہ امام الحق خان فٹ ہو گیا تھا تو عثمان خان آیا, اس نے تھوڑی اٹیکنگ کرکٹ کھیلنے کی کوشش کی لیکن جلدی آؤٹ ہو گیا. تو وہ اگر نا تھوڑی دیر کھڑا رہتا نا تو میرے حساب سے وہ جو ہے نا رن ریٹ بہتر کر جاتا. تو باقی یہ عبداللہ شفیق ہو گیا, بابر ہو گیا, انہوں نے تو رسک ہی نہیں لیا. شہزاد بھائی سنیں نا, عبداللہ شفیق کا تو چلو میں بھی کہتا ہوں اس نے بہت زیادہ ڈاٹ بالیں کھیلی, بہت زیادہ ڈاٹ بالیں کی ہیں. بابر اعظم کا میں مانتا ہوں وہ صحیح کھیل رہا تھا. بابر اعظم ایک ورلڈ کلاس پلیئر ہے, ٹھیک ہے, بہت اچھا, میں اس کو کنگ مانتا ہوں, ٹھیک ہے, کرکٹ کا کنگ ہے وہ, بہت زبردست کھلاڑی ہے. کبھی یہ دیکھ لیں انگلینڈ کے کرکٹ گراؤنڈ کے اندر نا جب جو روٹ کور ڈرائیو لگاتا نا تو کمنٹیٹر بابر اعظم کا نام لیتے. کوئی ہے پاکستانی پلیئر جو جس نے یہ اچیومنٹ کی, وہ بات آپ صحیح ہے, وہ ایک ورلڈ کلاس کھلاڑی ہے. دیکھیں نا, بات سنیں میری, بابر اعظم کی جو تنقید کرتے ہیں نا وہ میری بات روہت شرما نے, ایک منٹ میری بات سن بھائی, وہ بابر اعظم نو ڈاؤٹ ورلڈ کلاس پلیئر ہے, لیکن جب آپ اپنی ٹیم کو جتوائیں گے نہیں نا, جب تک آپ اپنی ٹیم کو میچز نہیں جتوائیں گے, سیریز نہیں جتوائیں گے, کوئی بڑا ٹورنامنٹ نہیں جتوائیں گے, تو تب تک آپ ورلڈ کلاس نہیں بن سکتے. وراٹ کوہلی آپ دیکھ لو کہ وہ 2022 T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کے خلاف جو اس نے اننگ کھیلی تھی, 2024 میں جو اس نے T20 ورلڈ کپ میں اننگز کھیلی, جو اس نے بھی یہ چیمپئن ٹرافی میں اننگ کھیلی, تو وہ ایک ورلڈ کلاس پلیئر ایسے بنتا ہے کہ بڑے میچوں میں بڑے پلیٹ فارم پر آپ پرفارم کریں گے تو تب آپ ورلڈ کلاس کریں گے. میری بات سنیں, اب عثمان بھائی ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے, یہاں پر ویڈیو ختم کرتے ہیں. میں آخری بات کہنا چاہتا ہوں, میں آپ بھی اچھا ٹھیک ہے آپ کہہ لیں. آخری بات, وراٹ کوہلی نے 3 سال کوئی 50 نہیں بنائی, بغیر 50 گزارے. روہت شرما نے کافی عرصے سے سینچری نہیں کی, بالکل. اب سنیں بابر اعظم کا برا وقت آ رہا ہے. وہ انڈین کھلاڑیوں سے کسی پوچھا گیا تھا, مجھے نام نہیں یاد ہے, کہہ رہے تھے کہ بابر اعظم کی طرح ان کو بھی ایسے بے عزت کیا جاتا تھا. اس نے بولا کہ بابر اعظم کی طرح نہیں کیا جاتا. ہم باتیں کرتے تھے کوہلی کے بارے میں, لیکن اتنی بھی نہیں کرتے تھے جیسے بابر اعظم کو کہا ہے. تو ہر کسی کا وقت چلتا ہے, کوہلی شرما کا بھی وقت برا چلا ہے, بابر اعظم کا چل رہا ہے. یار ہم وہ نہیں کہتے کہ بھائی اس کو سپورٹ چھوڑ دیں, اس کا نام ہی نہ لیں, لیکن جو ہے نا وہ خود کو کم از کم بدلنے کی کوشش تو کرے نا. تو وہ اپنی کرکٹ کو بہتر کرنے کی کوشش کرے. باؤنڈری لگانا جو ہے نا, ہر بال پہ باؤنڈری نہیں ہوتی, وہ باؤنڈری مشکل ہوتی ہے, لیکن سنگل ڈبل کرنے کی کوشش کرے. کرکٹ جو ہے نا وہ سنگل ڈبل کا نام ہے, باؤنڈری کو نام نہیں ہے. باؤنڈری بعد میں ہوتی ہے, پہلے سنگل ڈبل سے اپنے اگلی ٹیم کے اوپر, اگلے باؤلرز کے اوپر, اگلے کیپٹن کے اوپر پریشر بنتا ہے. جب پریشر بنتا ہے نا وہ خود ہی آپ کو بیٹ بال دیتا ہے, پھر آپ آرام سے جو ہے نا باؤنڈری نکال سکتے ہیں. تو جب آپ ڈاٹ بالیں کھیل دیں گے, ایک اوور میں 4-4 5-5 ڈاٹ بالیں کھیلیں گے, تو پھر وہ اس نے اگلے اپنے اس جو بالر ہے اس نے آپ کو کوئی لوز بال دینی ہے جس سے آپ باؤنڈری لگا سکیں گے. اس نے تو جب 4 ڈاٹ بالیں ہوں گی نا, تو 5ویں بال اس نے اور بھی جان لگا کے آپ کو مارنی ہے تاکہ وہ آپ کی وکٹ نکال سکے. تو یہ اپنی کرکٹ کو جب تک بابر اعظم بہتر کرنے کی کوشش نہیں کرے گا, یار دیکھ لو کہ یہ بابر اور رضوان ہیں, یہ ایسے کوئی ڈھیٹ ہیں, یہ خود کو بدلنے کی بالکل کوشش بھی نہیں کرتے. اب آقا سلمان ان کی طرح کا پلیئر ہمیں لگ رہا تھا کہ وہ بھی ٹک ہے, وہ T20 کا پلیئر نہیں ہے, لیکن دیکھو اس نے اپنے آپ کو کیسے بدلا ہے, اس نے اپنے آپ کو پروو کیا ہے. کوئی بات نہیں شہزاد بھائی, برا وقت آتا ہے, ہر کسی کے اوپر آتا ہے, برا وقت آتا ہے, لیکن خود بھی بندہ کوشش بھی نہیں بندی. بابر اعظم کو سپورٹ کریں نا. چلو ٹھیک ہے, آپ کے کہنے پر بابر اعظم کو ہم سپورٹ کرتے ہیں اور یہاں پر اپنی ویڈیو ختم کرتے ہیں. کل ملیں گے. بابر اعظم کی بے عزتی کرنا میرے وطن کی بے عزتی, اور میں نہیں چاہتا کہ میرے وطن کی بے عزتی کرتے. انڈین والے خاص طور پہ یہ باتیں کرتے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں بابر اعظم کی بے عزتی کرنا وہ ہمارا ملک کا کھلاڑی ہے, ہمارے وطن کی بے عزتی ہوتی ہے. لیکن میں کہتا ہوں بابر اعظم پہ تنقید ہونی چاہیے, اس کو سپورٹ کریں ایک دفعہ, کوئی بات نہیں, ہر کسی کو پہ برا وقت ہوتا ہے. ٹھیک ہے عثمان بھائی, یہاں پر آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں. تو ملیں گے کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ, نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.